बसा औकात बहुत सी मेहनतों का नतीजा इंसान देखता है कि जाया चला गया। मैंने 10 साल मेहनत की, हासिल कोई नहीं निकला। ये समरात क्या है? मेहनतें, मेहनतों के समरात का जिया। कोशिश आपने की, किस्मत की खूबी देखी है, टूटी कहां कमन, 2-4 हाथ जबके लबे बाम रह गए। बी प्रिपेयर्ड। एक शायर के ये अशआर हैं, वो कम्युनिस्ट था, मैं नाम भी नहीं लेता, लेकिन यह कि ये इसी इनकलाबी, चूंकि उनका भी एक इनकलाबी नजरिया है, इनकलाबी अमल में ये सारे मराहिल आते हैं। कोई सेटबैक आया, फर्ज कीजिए कोई नाकामी हो गई, तो अपने साथियों को दिल बंधाने के लिए, ये फसल उम्मीदों की हमदम, इस बार भी गारत जाएगी, सब मेहनत सुबहों शामों की, अब के भी अकारत जाएगी। मेरे नबी के समरात का जो लफ्ज यहां आया है, मनक्से मिन अम्वाल वल अनफुस वस समरात, सब मेहनत सुबहों शामों की, अब के भी अकारत जाएगी, धरती के कोनों खदरों में फिर अपने लहू की खाद भरो, फिर मिट्टी सींचो अशकों से, फिर अगली रुत की फिक्र करो, फिर अगली रुत की फिक्र करो, जब फिर एक बार उजड़ना है, एक फसल पकी तो भर पाया, तब तक तो यही कुछ करना है। एक मकसद है सामने, इनकलाब बरपा करना है। एक कोशिश नाकाम हो जाए कोई परवाह नहीं, नेक्स्ट, फिर तैयार रहो नाकामी के लिए। ऐसा ना हो जो अंग्रेजी में कहते हैं, होप फॉर द बेस्ट बट बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। ऐसा ना हो कि दूसरी मरतबा नाकाम हो के बददिल हो जाओ, तुम्हारी हिम्मतें जवाब दे जाए। नहीं, पहले से तैयार रहो कि दूसरी मरतबा भी नाकामी आए तो आए, लेकिन जब तक के कामयाबी हासिल नहीं होती, हमें यह काम किए चले जाए। देखिए सीरत में आया कि नहीं ये वाकया। बदर में मुसलमानों को फतह हुई तो ओहद में जख पहुंची के नहीं, 70 सहाबा शहीद हुए के नहीं। अगर उनकी हिम्मतें जवाब दे जाती तो गाड़ी कैसे चलती आगे। तो फरमाया, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، हम तुम्हें लाजमन आजमाएंगे खौफ की कैफियत से, फकर व फाके की कैफियत से, भूख से, जान के नुकसान से, माल के नुकसान से, मेहनतों के हासिल के जाय हो जाने से। وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، और ऐ नबी बशारत दीजिए सब्र करने वालों को। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन، वो के जब उन पर कोई तकलीफ आए, कोई मुसीबत आए, कोई आजमाइश आए, क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन، वो ये कहे कि हम अल्लाह ही के हैं, अल्लाह ही की तरफ लौट जाना है। ये वही अंदाज है जो मैंने फारसी का शेर सुनाया था आपको कि सरे तस्लीम खम है जो मिजाज यार में आए। वो हमारा मौला है, हमारा आका है, अगर उसे यही मंजूर है तो हमें भी यही मंजूर है। मैंने तस्लीम और रजा की बात की थी ना, आपको कुछ शेर सुनाए थे, एक शेर और सुनिए, और ये किसका है? मोहम्मद अली जौहर का। एक मर्तबा जेल गए, उनकी एक बेटी जवान बीमार हुई, फौत हो गई, बाहर छोड़ा अंग्रेज ने, जाओ भाई दफन कर दो बेटी को। दूसरी मर्तबा जेल गए, दूसरी जवान बेटी उसी मर्ज में मुब्तला हुई, अब ये जेल में है, खबर पहुंची कि दूसरी बेटी के ऊपर भी उसी मर्ज का हमला हुआ है। एक नज़म लिखी है जिसका आखिरी शेर ये है, तेरी सेहत हमें मंजूर है लेकिन उसको नहीं मंजूर तो फिर हमको भी मंजूर नहीं। ये है, जब तक ये कैफियत ना हो इस मैदान में आदमी साबित कदम नहीं रह सकता कि मेरे रब को अगर ये मंजूर है तो यही मुझे मंजूर, और तेरी सेहत हमें चाहिए तो जरूर लेकिन हमारे रब को मंजूर नहीं तो हमें भी मंजूर। राजी बरजाए रब। वबशरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, न शबद नसीब दुश्मन के शबद हलाके तेगत, सरे दोस्ता सलामत के तू खंजर आजमाई, यही है वो लोग जिन पर उनके रब की तरफ से इनायतें हैं और रहमतें हैं, वउलाइका हुमुल मुहतदून, और यही है वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं, हिदायत पाने वाले, हिदायत याफ्ता। इसी सूरह बकरा में जरा आगे चलकर, ये तो है 20वां रुकू,
19वां रुकू, 21वें रुकू की पहली आयत है, लैसल बिर्रा तुवल्लू वजूहकुम क़िबल अल-मशरिक वल-मग़रिब वलाकिन अल-बिर्र मन आमन बिल्लाह वल-यौमिल आखिर वल-मलाइकत वल-किताब वन-नबिय्यीन وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. اب یہ آیت جو ہے سورۃ العصر میں جو مضامین آئے تھے سارے اس میں موجود ہیں. وہاں ایمان کا لفظ آیا, یہاں پانچ ایمانیات کی تفصیل آ گئی, اعمال کی تفصیل آئی, اور آخری بات وہاں کیا ہے, وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور یہاں کیا ہے, وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ, اور صبر کرنے والے, اصل نیکی ان کی ہے جو صبر کریں. کس میں؟ جنگ کے وقت, ذرائے, بأسائے, بأسا کہتے ہیں فقر اور فاقہ, واحد آئے گا باس تو اس کے معنی جنگ, اور باسا جمع میں آئے گا تو فاقہ, فقر, بھوک, اور ذرائے جسمانی تکلیف, ضرر, جسمانی تکلیفوں میں صبر کرنے والے, فقر اور فاقے میں صبر کرنے والے, اور جنگ کے وقت صبر کرنے والے, اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہ ہیں وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہیں, یہ ہیں جو سچے ہیں, جو اپنے دعوے میں نیکی کے اور ایمان کے صادق ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو متقی. اگلی سورت ہے سورہ آل عمران, اس میں دو لفظ آئے ہیں, آخری آیت, یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. دیکھیے یہاں صبر اور صابر, جو تعلق جہد اور جہاد کا ہے وہی ہے صبر اور مصابرت. صبر ایک طرفہ عمل ہے, آپ جھیل رہے ہیں, برداشت کر رہے ہیں, صبر علی المعصیہ, صبر علی الطاعۃ, صبر علی الابتلاء, یہ سب کیا ہے؟ صبر. اور مصابرت کیا ہے؟ صبر کا صبر سے مقابلہ. یہ سورہ آل عمران, اب وقت نہیں ہے میں آپ کو سناتا, اللہ تعالی نے کیسے کیسے مسلمانوں سے کہا, مسلمانوں تمہیں زک پہنچی ہے تو انہیں بھی تو پہنچی تھی, ان کے 70 نہیں مارے گئے تھے بدر میں, ان کے حوصلے جو ہیں وہ تو پست نہیں ہوئے, وہ اگلے سال آگئے تم پر چڑھائی کر کے, تم کیوں اتنا برا مان رہے ہو, تمہارے دل اتنے زخمی کیوں ہو گئے, تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو انہیں بھی پہنچتی ہے. اپنی غیرت جو ہے ہمیں ذرا اس کا جائزہ لینا چاہیے. لوگ باطل نظریات کے لیے کتنی قربانیاں دے رہے ہیں, لوگ باطل چیزوں کے فروغ کے لیے کتنی محنتیں کر رہے ہیں, جیسا کہ میں نے ابھی کہا تھا اسی غیرت کو چیلنج کرنے کے لیے, ذرا آپ کی حمیت دینی کو جوش دلانے کے لیے. قادیانی نوجوان کتنی تعداد میں اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتا ہے, اور آپ کتنے نوجوان ہیں جو اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتے ہیں, اور ہوں وہ کھاتے پیتے گھرانوں کے لوگ. یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی اور کام نہیں کر سکتا تو پھر یہ ہے کہ وہ دین کے کام میں لگ جائے. باصلاحیت لوگ, کھاتے پیتے لوگ, ذہنی استعداد رکھنے والے لوگ, اونچے گھرانوں کے لوگ, وہ وقف کریں اپنے آپ کو دین کے لیے. اس کے بغیر کیسے باہر آ جائے گی, کیسے رونق آ جائے گی؟ تو دنیا میں باطل نظریات والے جو ہیں, یہ بات کہی گئی ہے, مسلمانوں تم اگر توحید کے لیے لڑ رہے ہو, دیکھتے نہیں ابو جہل کو, اس نے گردن کٹوائی ہے شرک کے لیے, شرک کے لیے گردن کٹوائے, اور تم توحید کے لیے گردن کٹوانے کو تیار نہ ہو. اس نے گردن کٹوائی کہ نہیں کٹوائی, اور کس طرح کٹوائی ہے؟ کیونکہ بڑا متکبر قسم کا, فرعون قسم کا شخص تھا, جب گردن کاٹنے لگے تو کہتا ہے ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب تم نیزے کے اوپر چڑھاؤ میرے سر کو تو اونچا نظر آئے, معلوم ہو سردار کا سر. وہ بدبخت مرتے ہوئے بھی جو اس کی کیفیت تھی نا, اس کو ذہن میں رکھیے. تو یہ اس لوگوں نے قربانیاں دی, جانے دی, تو فرمایا اگر تم ان سے زیادہ قربانی نہیں دو گے, یہ نوٹ کر لیجئے اس کو, مجرد اگر حق کو غالب کرنا اللہ کے ذمے ہو تو آنے واحد میں غالب کر دے گا, تمہیں تکلیف ہی دینے کی ضرورت نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ کیا اللہ کے مقابلے میں کوئی باطل کی طاقت ٹھہر سکتی ہے؟
ये तुम्हारे ईमान का इम्तिहान है, ये तुम्हारे खुलूस की आजमाइश है, ये तुम्हारे इम्तिहान का सबूत दरकार है कि अल्लाह ताला देखना चाहता है तुम उसके लिए अपनी जानें कुर्बान करने को तैयार हो कि नहीं, तुम उसके लिए तन मन धन लगाने को तैयार हो कि नहीं। और ये जान लो कि अगर कुफार और मुशरिकीन और मुलहिदीन और बातिल नजरियात वाले वो जो कुछ कुर्बानियां अपने बातिल नजरियात के लिए दे रहे हैं उनसे ज्यादा अगर तुम नहीं दोगे तो हक गालिब नहीं होगा। उन्होंने जो सब्र किया है अपने बातिल नजरियात पर, अगर तुम उससे ज्यादा सब्र का सबूत नहीं दोगे अपने इस हक पर तो हक गालिब नहीं होगा। इसलिए फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सबरू वसाबिरू, न सिर्फ ये कि सब्र करो बल्कि सब्र में अपने दुश्मनों से आगे निकलो, उनके सब्र से बढ़कर सब्र करो। वराबितू, मुराबता कहते हैं चौकस रहना, होशियार पहरा दो, ऐसा ना हो कि दुश्मन जो है गफलत में तुम्हारे ऊपर कोई हमला जो है कर बैठे। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ।